अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीम मलिक हूँ। मरीम नवाज़ खान मेरे साथ मौजूद हैं और आप देख रहे हैं फ्राम कोर्ट रूम नंबर 1। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैनेज करने के लिए अदलिया को सरेंडर करवाया गया। 26वीं आइनी तरमीम से लेकर मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स और फिर बिलखसूस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जिस तरह से डोगर कोर्ट बनाकर मैनेज किया गया, इस पर तो बड़ी बात होती है। मगर आज की FCR के इस एक्सक्लूसिव एपिसोड में मरीम नवाज़ खान की एक इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी है कि किस तरह मातहत अदलिया को भी मैनेज किया जा रहा है और वहां पर अब एक अजीब किस्म की जंग छिड़ चुकी है। और हैरान कुन बात यह है कि इस्लामाबाद की वो मातहत अदलिया जहां पर हाईली पॉलिटिकल मोटिवेटेड केसेस होते हैं, अब इमरान खान की केसेस की ही बात कर लीजिए, तो उसमें जितने जजेस ने केसेस सुने और फैसले दिए वो तमाम जजेस इस्लामाबाद की मातहत अदलिया के जजेस नहीं थे, बल्कि यहां पर डेपुटेशन पर लाए गए थे और फिर इन जजेस को वापस भी नहीं भेजा जाता। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मातहत ये इस्लामाबाद की अदलिया होती है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक ट्रिब्यूनल बना हुआ है, सर्विस ट्रिब्यूनल। वो इन एक्सपोर्टेड यानी कि डेपुटेशनिस्ट जजेस को वापस इनके पेरेंट डिपार्टमेंट भेजना चाहता है, जबकि रियासत और बिलखसूस रियासत के सबसे बड़े सहूलतकार इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अगर बात करें तो जस्टिस डोगर, वो अपने इन एसेट्स को महफूज करना चाहते हैं। तो ये जो जंग है अख्तियारात की इस्लामाबाद की मातहत अदलिया में, ये जो एक रस्सा कशी है, इससे मुतालिक कुछ हैरान कुन तफसीलात मरीम नवाज़ खान के पास मौजूद हैं। तो मैडम, सबसे पहले तो ये बताएं, हम बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट की कि 26वीं आईनी तरमीम के तहत जनाब याहिया खान ने सरेंडर किया, अदलिया मैनेज हो गई। फिर हम बात करते हैं मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स की और वहाँ के चीफ जस्टिस साहिबान की, और फिर हम नए जजेस जो कि 26वीं आईनी तरमीम के तनाजुर में लगे उनकी भी बात करते हैं, डोगर कोर्ट की हम बात करते हैं। लेकिन ये जो कहानी आज आपने मुझे अभी ऑफ द रिकॉर्ड बताई है कि इस्लामाबाद की मातहत अदलिया में इस वक्त जो सूरत हाल है, ये सब क्या चल रहा है, और ये आप इन तमाम चीज़ों के डाट्स जब कनेक्ट करते हैं तो वो जाकर मिलते हैं एक शख्स, एक सियासी जमात, शख्स का नाम इमरान खान, सियासी जमात का नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसको मैनेज करने के लिए। देखिए, मातहत अदलिया का हमेशा बहुत बुनियादी किरदार रहा है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हम लोग ना उनको एक साथ लपेट लेते हैं। हम कहते हैं कि क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऐसी है, क्योंकि हाई कोर्ट ऐसी है, तो मातहत अदलिया तो होगी ही ऐसी। लेकिन वहाँ पर भी कुछ जजेस हैं जिनका हक मार के कुछ जजेस को ला करके अपनी मर्जी के फैसले दिलाए जाते हैं। वहाँ पर भी वो 5 जजेस की तरह, सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजेस की तरह अपने ज़मीर से फैसले करने वाले जजेस मौजूद है, जिनको हम क्रेडिट नहीं देते और हम जनरलाइज करके उनको भी बाकी, और उनका हक वहाँ पर भी मारा जा रहा है। उनका हक वहां पर मारा जा रहा है। और कैसे, जैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 जजेस इंपोर्ट किए गए, मातहत अदलिया में कई जजेस हैं, यानी 3 का फिगर नहीं है, 10 से 15 का जजेस है, जहां पर टोटल की तादाद 30-35 38 है। 38 जजेस में से अगर आधे से ज्यादा को इंपोर्ट करके मुसल्लत करके वहां पर लाया गया हो और पॉलिटिकल केसेस के लिए लाया गया हो, तो जो बकिया जजेस हैं उनके साथ वो ज्यादती है और उसी ज्यादती के खिलाफ वो आते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उनके ऊपर जो ट्रिब्यूनल और इसमें एक और चीज़ भी ऐड करता जाऊँ, ये जो डेपुटेशनिस्ट जजेस हैं जो मुख्तलिफ किसी सूबे से लाए गए हैं इस्लामाबाद की अदलिया में, और पॉलिटिकल मोटिवेटेड केसेस उन्हीं के पास लगते हैं, और जब वो सर्व करते हैं तो फिर तरक्कियां भी उन्हीं जजेस को मिलती हैं। बिल्कुल, और फिर हाई कोर्ट्स में भी उन्हीं जजेस को लेके जाया जाता ऐसा ही है। और जो मिसाल है इस वक्त। और इसमें एक जो पॉजिटिव बात है, हम अक्सर बात करते हैं नाज़रीन, इससे पहले कि आप अपनी स्टोरी में आगे बढ़ें, हर इदारे में लोग खड़े हुए हैं। इस मौजूदा हाइब्रिड रजीम का एक पॉजिटिव आंसर भी है। अदलिया तो हमेशा से ही कंप्रोमाइज थी, लेकिन इस टाइम स्पैन में अदलिया के अंदर से लोग खड़े हुए और कहा कि हमारी अदलिया मैनेज है, लेकिन हम आइन और कानून के मुताबिक खड़े हैं। फिल्टर आउट हो गई चीजें, पता चल गया कौन कंप्रोमाइज है, कौन कंप्रोमाइज नहीं है, वरना हम हमेशा जेनेरिकली सबके बारे में बात करते हैं। लेकिन इमरान खान के खिलाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ रिसेंट पास्ट में जितने भी केसेस चले हैं, उसमें इस्लामाबाद की जो लोकल, जो यहाँ की ओरिजिनल मातहत जुडिशरी है, उनमें से किसी ने कोई एक ऐसा फैसला नहीं सुनाया। बिल्कुल ऐसे। जब इन जजेस को बाहर से लाकर डेपुटेशनिस्ट को ये केस देने पड़ते हैं, तो इसकी एक मिसाल ये है कि इस्लामाबाद के मातहत अदलिया के जजेस ने इस तरह के केसेस में ऐसे फैसले करने और रियासत की सहूलतकारी और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करने से इनकार कर दिया होगा। बिल्कुल ऐसे ही है। अब अगर हम लोग इस स्टोरी के हकाइक पे आ जाए तो है क्या,
اگر میں آپ کے سامنے ساری تفصیلات رکھوں پریسائزلی تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو موجودہ قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر ہیں انہوں نے حکومت کے ساتھ مل کر اپنے تمام تر ایسٹس کو محفوظ کیا ہے. وہ کیسے کہ اسلام آباد میں سیاسی مقدمات بنانا، انہیں چلانا، اپنی مرضی کے نتائج نکلوانا، عام شہریوں کے مقدمات میں سیاست کے عنصر کو بالا رکھنا، یہ سب کچھ اپنے من پسند ججز کے ذریعے کرایا جا رہا ہے. اب یہ عدلیہ میں اس ملک ہمیشہ سے جو ہے وہ کچھ مہرے رہے ہیں جو کہ سرو کرتے ہیں، ہم اس کے متعلق ہی بات کر رہے ہیں. تو ان کو جو ہے وہ جو اس سارے عرصے میں عدلیہ میں جو مہرے ہیں ان کو جو ہے وہ کچھ ایسی آوازیں عدلیہ کے اندر سے اٹھی ہیں جو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد یہ طے کر رہی ہیں کہ وہ ان کے ساتھ نہیں ہیں. تو یہ سب جو جسٹس سرفراز ڈوگر کو لایا گیا، ان کو لانا 26ویں ترمیم کو آلریڈی اس طرح سے ایکسپوز کر گیا تھا کہ 26ویں ترمیم کافی نہیں تھی. تو جسٹس ڈوگر جیسے جج کو پنجاب سے امپورٹ کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے باضمیر ججز پر جب مسلط کیا گیا تو کچھ چھوٹی چھوٹی انہوں نے وارداتیں ان کے آنے سے پہلے جسٹس عامر فاروق کر کے گئے اور ان کے آنے کے بعد بھی عیاں ہو گئی. وہ ایسے تھی کہ جو ایڈمنسٹریٹو کمیٹیاں تھیں ان کو جو ہے وہ شفل کر دیا گیا، اپنی مرضی کے ججز وہاں لگا دیے گئے. اور پھر یہ ہوا کہ جو اسلام آباد کی ماتحت عدلیہ کو سپروائز کرتی ہے ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ، اس کی جو انتظامی کمیٹی تو ہوئی چینج، اس کے ساتھ ہی ٹریبیونل کو بھی چینج کر دیا گیا. لیکن یہ بہت حیران کر دینے والی یعنی ہے. ماتحت مارچ میں عدلیہ کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ کی ایک انتظامی ججز کی کمیٹی، وہ جسٹس عامر فاروق تبدیل کر کے گئے تھے اور اس میں بھی نئے ججز کو انڈکٹ کیا گیا تھا جو کہ ٹرانسفر شدہ تھے یا جو نئے 26ویں ترمیم کے تحت آئے تھے. اور جسٹس ڈوگر نے یہ کیا کہ جو ماتحت عدلیہ کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ کا سروس ٹریبیونل بنا ہوا تھا اسے ہی ناجائز طور پر، غیر قانونی طور پر تبدیل کر دیا، کیونکہ اس سروس ٹریبیونل نے ان ڈیپوٹیشنسٹ ججز کے خلاف گھیرا تنگ کرتے ہوئے انہیں کہا تھا کہ یہ اپنے پیرنٹ ڈپارٹمنٹ واپس رپورٹ کریں. وسیم، ہوا کچھ یہ کہ 13 مارچ اس تاریخ کو 2 واقعات ہوئے. ایک واقعہ تو یہ ہوا کہ یہ جو ماتحت عدلیہ کے ججز کی شکایات سننے کا فورم ہے نا، ٹریبیونل کا، سروس ٹریبیونل جیسے ہوتا ہے، اس ٹریبیونل میں 3 ججز تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے. جسٹس طارق محمود جہانگیری اس ٹریبیونل کے چیئرمین تھے، جسٹس بابر ستار اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان اس کے ممبرز تھے. 3 رکنی ٹریبیونل تھا. اور یہ ٹریبیونل بنا کب تھا؟ اور یہ ٹریبیونل ویسے تو جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا چلتا ہوا ٹریبیونل ہے وہ 5 سال سے چل رہا تھا، لیکن ایک جج صاحب جسٹس محسن اختر کیانی نے پچھلے سال یعنی سال 2024 کے جنوری میں یہ کہہ کر کہ کیونکہ وہ ججز انتظامی کمیٹی کا بھی حصہ ہے تو وہ ٹریبیونل کا حصہ نہیں رہ سکتے، ہو سکتا ہے کہ ان کے کسی فیصلے میں مفادات کا ٹکراؤ آ جائے یا انہوں نے پہلے سے سنا ہو، تو وہ اس وجہ سے اپنے کانشیسنس کے ذریعے خود ہی کمیٹی سے الگ ہو گئے. تو کمیٹی ریکانسٹیٹیوٹ ہوئی تھی اور جسٹس جہانگیری جو ہے وہ سربراہ بنے اور یہ دونوں جج صاحبان جسٹس سردار اعجاز اسحاق اور جسٹس بابر ستار رکن بنے. 1 سال سے ٹریبیونل کام کر رہا تھا. ٹریبیونل کی تبدیلی کے لیے یا تو کوئی جج چھوڑ جائے یا پھر کوئی ٹھوس وجہ دینی ہوتی ہے، جیسے ججز کے ٹرانسفر کے وقت معاملہ اٹھا تھا، بالکل اسی طرح. تو جسٹس سرفراز ڈوگر نے اس ٹریبیونل کو اس وقت تبدیل کیا جب یہ ٹریبیونل ڈیپوٹیشنسٹ ججز کو واپس بھیجنے کا فیصلہ دے چکا تھا. فیصلے کے اندر بہت حیران کن قسم کے جو ہے وہ حقائق ہیں، ان کی طرف بھی میں آتی ہوں. ہوا یہ کہ 13 مارچ کا میں آپ کو کہہ رہی تھی، 13 مارچ 2025 کی تاریخ کو 2 واقعات ہوئے. ایک تو یہ کہ جج شاہ رخ ارجمند، جن کو کہ کے پی سے ڈیپوٹیشن پر اسلام آباد لایا گیا، ان کی خدمات آپ ضرور بتائیں گے. ان کی خدمات پر آنے سے پہلے جج شاہ رخ ارجمند جو ہے ان کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو ٹریبیونل بنا اس میں درخواست آتی ہے اور یہ 3 ججز اس ٹریبیونل میں سماعت کر کے فیصلہ محفوظ کر لیتے ہیں 13 مارچ یعنی انہیں کے پی سے اسلام آباد ڈیپوٹیشن پہ لایا گیا اور اسلام آباد کی ماتحت عدلیہ میں جس شخص کا وہ جس معزز جج صاحب کا وہ حق مارا گیا ہوگا وہ شکایت لے کر اس اسلام آباد ہائی کورٹ کے سروس ٹریبیونل میں آ گیا. ٹریبیونل نے ان کو سن کے سماعت کر کے دونوں جانب کو فیصلہ محفوظ کر لیا. اب ٹریبیونل نے اپنا فیصلہ سنانا تھا، لیکن جس تاریخ کو 13 مارچ کو فیصلہ محفوظ ہوا اسی تاریخ کو ایک ریٹ پٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر ہوئی تھی. اس ریٹ پٹیشن کے اندر جو کہ ایک اور مدعے پر تھی، لیکن اس میں کیونکہ ماتحت عدلیہ کے اختیارات کی بات تھی تو جسٹس بابر ستار نے وزارت قانون کو نوٹس کرتے ہوئے یہ سوال پوچھا 13 مارچ ہی کو کہ آپ کس قانون کے تحت اسلام آباد میں ڈیپوٹیشن پہ ججز لاتے ہیں اور پھر وہ ڈیپوٹیشن پہ آنے کے بعد 3 سال یا 5 سال کی مدت پوری کر کے واپس نہیں جاتے بلکہ اسلام آباد کی جو ماتحت عدلیہ اسی میں ضم ہو جاتے ہیں اور پھر دہائیوں تک اسلام آباد کی عدلیہ میں رہتے ہیں، اعلیٰ عدلیہ کا حصہ بھی بنتے ہیں. اصل مسئلہ اس نوٹس کے بعد اٹھا. ایک طرف فیصلہ محفوظ ہوا، دوسری جانب نوٹس ہو گیا. اسی دوران کیا ہوتا ہے کہ جسٹس
सरफराज डोगर जो कि कायम मुकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, वो सदर मुमलिकत को सिफारिश करते हैं कि आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मातहत अदलिया के लिए बना ये ट्रिब्यूनल तब्दील कर दें, और सदर मुमलिकत 18 मार्च को तब्दीली का मंजूरी दे देते हैं। और मंजूरी के बाद क्या होता है कि नया नोटिफिकेशन 18 मार्च को निकल आता है नए ट्रिब्यूनल का, और नए ट्रिब्यूनल के अंदर जस्टिस खादिम सुमरू जो हैं वो सरबराह होते हैं, चेयरमैन होते हैं, और उसके अलावा जस्टिस आजम खान उसके रुकन होते हैं, और जस्टिस मोहम्मद आसिफ जो कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट से इंपोर्ट करके लाए गए हैं जस्टिस खादिम सुमरू के साथ, उन जज को जो है वो हिस्सा बना दिया एक जाता सेकंड है। यहीं पे रुक जाइए। सर्विस ट्रिब्यूनल जिसने मातहत अदलिया के ग्रीवेंसेस सुनने हैं और इसी तरह की दरखास्तें सुननी है ना कि किसी का हक मारा गया, डेपुटेशनिस्ट जजेस इस्लामाबाद में आए हैं, उनके केसेस अब कौन सुनेंगे? खादिम सोमरो जो खुद, जिन्हें अपनी फेट का नहीं पता, जो खुद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुसल्लत होकर आए हैं, जजेस का हक अगर मांग स्टेटस को बरकरार ना रहा तो ये मसूब वापस जाएंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का हक इन्होंने मारा, अब ये बैठ के सुनेंगे, और साथ उनके हैं जज मोहम्मद आसिफ जो इनका यही जो सेम जो केस है, सेम केस है, जो बलूचिस्तान से आए हैं, और जो तीसरे जनवरी हैं में बलूचिस्तान में लगाए गए थे और लगाने के 17 दिन के बाद वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट इंपोर्ट कर लिए और गए। तीसरे हैं जज मोहम्मद आजम जो कि केपीके से ताल्लुक रखते हैं। डेपुटेशन इस्लामाबाद हुई वो इनकी, डेपुटेशन पे हैं। इस्लामाबाद डेपुटेशन हुई और इस्लामाबाद से कोटे पर आकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जज बन गए, और अभी वो एडिशनल जज है। अभी उनकी भी फेट नहीं मालूम, और उनको भी दूसरा वो उस खिदमत कमेटी करनी का भी हिस्सा है जो कि इंतजामी कमेटी है इस्लामाबाद हाई Exactly, कोर्ट और के उनकी जजेस की। मफादात का टकराव आप ये देखें कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने साल 2024 में इस ट्रिब्यूनल में बैठने से इसलिए इनकार कर दिया था और इससे अलग हो गए थे क्योंकि वो जजेस इंतजामी कमेटी का हिस्सा थे, क्योंकि उनके सामने वहां पर कोई दरख्वास्त ऐसी आ सकती थी जो ट्रिब्यूनल में मसला करती, तो जज आजम खान एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी का भी हिस्सा है और ट्रिब्यूनल का भी हिस्सा है, तो उनकी पांचों घी में और सर कड़ाही में। बहरहाल अब मैं ज़रा इसमें थोड़ा सा ऐड कर देता हूँ। नाज़रीन, हम ये जो बात कर रहे हैं कि डेपुटेशन पे आए जजेस, डेपुटेशन पे आए जजेस, उसकी एक पूरी तारीख है। यानी ये कोई अब मरियम कोई हुस्न इत्तफाक तो नहीं हो सकता कि इमरान खान के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 26 नवंबर के हाईली पॉलिटिकल मोटिवेटेड केसेस सिर्फ डेपुटेशनल जजेस और सहाफ़ियों के जिसमें रियासत का, इस मुल्क की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का, हुकूमत वक्त का बराह रास्त मुफाद आता है, तो वो सिर्फ डेपुटेशनिस्ट जजेस सुन रहे हैं। इस्लामाबाद की मातहत अदलिया में वो जज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट, इस्लामाबाद के ही मातहत अदलिया के कोटे पर आया, यहाँ का जज लगा, क्या उसकी काबिलियत नहीं है? ये एक हुस्न इत्तफाक है। तो इससे आपको वो सारे सीरीज़ ऑफ इवेंट्स, चेन ऑफ इवेंट्स, और इसमें जो रियासत और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गैर कानूनी इक़दाम हैं उसका इदराक होता है। पहली मिसाल मैं आपको देता हूँ। अभी हमने जज शाहरुख अर्जुमंद की बात की। जज शाहरुख अर्जुमंद जो हैं ये डेपुटेशन पे आए हैं। इमरान खान के खिलाफ इन्होंने इद्दत केस का फैसला महफूज करके नहीं सुनाया था, रिक्यूज कर गए थे, ये भी अपनी मिसाल एक आप था। और फिर तोशा खाना 2 जो इस वक्त ज़ेर समात है केस, एक वाहिद केस इमरान खान के खिलाफ अडियाला जेल में जो इस वक्त चल रहा है, बलगारी ज्वेलरी सेट थे गालबन, उसके खिलाफ 7 करोड़ कीमत, जी हाँ, 3 करोड़ लगाई। तो वो स्पेशल कोर्ट के जज हैं, और अगर डेपुटेशनल जजेस वापस जाते हैं तो शाहरुख अर्जुमंद साहब को भी वापस जाना पड़ेगा। लिहाजा हमारी रियासत इस वक्त ये अफोर्ड नहीं कर सकती कि शाहरुख अर्जुमंद जैसे जजेस वापस जाएं, इसलिए ट्रिब्यूनल गैर कानूनी तौर पर तब्दील कर दिया गया। इमरान खान की 5 अगस्त 2023 की गिरफ्तारी की वजह बनने वाला वो पहला फैसला जो जज मोहम्मद हुमायूं दिलावर ने दिया था, वो भी डेपुटेशन पे आए हैं हुजूर। ये भी गालिबन खैबर पख्तूनख्वा से डेपुटेशन पे आए हैं, और इनकी खिदमात के एतराफ़ में इन्हें खसूसी अदालत, इस्लामाबाद की खसूसी अदालत का जज भी बना दिया गया। तीसरे जज हैं इमरान खान को इद्दत केस में सज़ा सुनाने वाले। इद्दत केस शायद इस्लामी तारीख का एक भोंडा तरीन केस है। आज तक इद्दत केस नहीं बना था किसी के खिलाफ, लेकिन ये भी मौजूदा हाइब्रिड रजीम के सर सेरा जाता है कि उन्होंने एक साबिक वज़ीर आज़म और साबिक खातून अव्वल के खिलाफ इद्दत का केस बनाया, और उसमें जज कुदरतुल्लाह, ये उनको क्रेडिट जाता है, ये भी डेपुटेशनिस्ट जजेस थे और अब इस्लामाबाद की अदलिया में जम कर दिए गए। और इमरान खान को सजा सुनाने के बाद प्रमोशन भी मिल रही है इन जजेस को। जी हाँ, प्रमोशन भी मिल रही है। इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस में सजा सुनाने वाले जज अबुल हसनात जुल्करनैन को भी आर्जी तौर पर इस्लामाबाद की मातहत अदलिया में लाया गया था, यानी डेपुटेशन पे आए थे, और जब इन्होंने इमरान खान के खिलाफ फैसले दिए तो अब इनको नवाज कर खसूसी अदालत, स्पेशल कोर्ट का जज जो है लगा दिया गया है। स्पेशल कोर्ट के जो जजेस लगते हैं वो वजारत कानून के नोटिफिकेशन से लगते हैं, और वजारत कानून कौन है? और ये वही जज साहब हैं वसीम जिन्होंने ईद से कबल पीटीआई के एक वर्कर हैदर सईद का 14 रोज़ा एक शनाख्त परेड पर उनको जेल भेज दिया था। जी हाँ,
اس کے بعد ایک اور مثال لے لیجئے کہ عمران خان کو 190 ملین پاؤنڈ القادر ٹرسٹ کیس میں سزا سنانے والے جج ناصر جاوید رانا پنجاب سے اسلام آباد ڈیپوٹیشن پہ لائے گئے تھے. ایک مرتبہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے انہیں ان کے خلاف کارروائی تعدیبی کارروائی کا کہا, اسلام آباد ہائی کورٹ نے انہیں واپس بھیجا. یہ ساری پوری کہانیاں مختلف ویڈیوز میں بتا چکے ہیں, مگر وہ واپس آئے. انہوں نے عمران خان کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ سنایا, جس کے بارے میں سنید یہ ہے کہ وہ جو ججمنٹ ہے وہ موصوف نے نہیں لکھا, وہ کہیں سے لکھا ہوا آیا تھا. اور اس کے بعد ناصر جاوید رانا صاحب کو اسلام آباد لا کر ایڈیشنل سیشن جج لگا دیا گیا ہے اسلام آباد میں, فرمائش پر لگایا گیا وسیم. ہاں, اور ضم کر دیا گیا ہے. اور کل کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں مزید ججز چاہیے ہوں تو موصوف کا نام بھی اس میں زیر غور آ سکتا ہے. سٹیٹس کو رہا تو یہ سب سی وی پہ پورا اترتا ہے. تو اب عمران خان کے خلاف جتنے بھی کیسز, پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جتنے بھی کیسز, تو وہ ڈیپوٹیشنل ججز ہیں. تو اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار, جسٹس سردار اعجاز اسحاق اور جسٹس طارق جہانگیری, ان کے فیصلے کو دیکھا جائے تو ان ججز کو واپس گھر جانا ہوگا, جبکہ ایسٹ جو ہیں وہ محفوظ. انہوں نے فیصلہ کیا دیا یہ ہم پہلے بتانا کوئی صاف لفظوں میں بھول گئے. ان جج صاحبان نے 17 مارچ کو فیصلہ دیا اور وہ فیصلہ آنکھیں کھول دینے والا ہے. وسیم, یہ ججز کہتے ہیں ابھی 18 مارچ کو نوٹیفیکیشن ہوا نئے ٹریبیونل کا, یعنی یہ فیصلے کا آغاز ان ججز کو ڈیپوٹیشن سے 6 ماہ کے اندر واپس بھیجنے والا جسٹس بابر ستار, جسٹس جہانگیری اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق کے فیصلے کی آپ بات کر رہے ہیں. جی ان کے فیصلے کی بات کری. اس فیصلے کے اندر یہ جج صاحبان لکھتے ہیں کہ ابھی ہم نے فیصلہ محفوظ کیا 13 مارچ کو, اور فیصلے کے بعد جو ہے وہ نیا ٹریبیونل بنا. تو جج صاحبان لکھتے ہیں کہ فیصلے سے قبل ہمیں چیف جسٹس سرفراز ڈوگر, جو کہ قائم مقام چیف جسٹس ہیں, ان کے سیکرٹری کی جانب سے یہ اطلاع آتی ہے کہ آپ یہ فیصلہ نہ دیں کیونکہ ہم نے نیا ٹریبیونل بنا دیا ہے. یہ بھی اپنی تاریخ آپ ہے کہ وسیم, اگر کسی جج نے فیصلہ محفوظ کیا ہوتا ہے, مثال کے طور پر سائفر کے مقدمے میں عمران خان کی بریت کا فیصلہ محفوظ کیا تھا جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل نے, وہ سپریم کورٹ چلے گئے لیکن انہوں نے ہی فیصلہ دیا کیونکہ انہوں نے فیصلہ محفوظ کر رکھا تھا. ایسا نہیں ہوتا کہ جن جج صاحبان نے فیصلہ محفوظ کیا ہو, اگر کوئی تبدیلی آ جائے, وہ پروموٹ ہو جائے, ان کی جگہ کوئی نئے جج صاحبان آ جائے, تو وہ فیصلہ نہیں دیں گے. فیصلہ وہی دیں گے کیونکہ انہوں نے مقدمہ سن رکھا ہے. اب سائل کا جو حق ہے وہ کیسے جو ہے وہ اس سے چھینا جا سکتا ہے. بہرحال جسٹس سرفراز ڈوگر کے سٹاف نے ان ججز کو کہا کہ آپ یہ فیصلہ نہ دیں, لیکن ان جج صاحبان نے نہ صرف فیصلہ دیا, تمام ڈیپوٹیشنل ججز کو 6 مہینے کے اندر, چاہے جو ایبزارب ہو گئے ہیں یا پھر جو اسلام آباد کی ماتحت عدلیہ میں آ کر بیٹھے, ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ ایکٹ جو 2010 کا ہے اس کے تحت یہ کہا گیا ہے کہ نہ ہی ڈیپوٹیشنل ججز کے اسلام آباد میں مستقل رہنے کی کوئی گنجائش ہے, نہ کوئی قانون اس کو بیک کرتا ہے, نہ کوئی آج تک کی عدالتی نظیر ہے جس کے تحت آپ یہ کہہ سکو کہ یہ ججز اسلام آباد کی عدلیہ کے اندر رہیں گے. تو اس طرح ان جج صاحبان نے جو ہے یہ فیصلہ دیا کہ نہ صرف 6 ماہ کے اندر یہ ججز واپس جائیں بلکہ 1 ماہ کے لیے ہمارا فیصلہ معطل رہے گا. تب تک اس فیصلے سے جو متاثرہ فریق ہے اگر وہ کوئی درخواست کرنا چاہے تو ٹھیک ہے, بصورت دیگر آپ کو ہمارے فیصلے پر عمل کرتے ہوئے 6 ماہ کے اندر ان تمام تر ججز کو واپس بھیجنا ہوگا جن کے کارنامے ہم آپ کے سامنے گنوا چکے ہیں. اس کے علاوہ ججز نے یہ کہتے ہوئے جو نیا ٹریبیونل بنایا ہے جسٹس سرفراز ڈوگر نے صدر مملکت کی منظوری سے, اس کو بھی غیر قانونی قرار دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ جب ایک جو عمل ہے اس کا بنیاد غیر قانونی ہو تو اس کے اوپر جو آپ عمارت کھڑی کرتے ہیں وہ بھی غیر قانونی ہوتی ہے. تو جب ٹریبیونل غیر قانونی ہے تو اس کی کارروائی بھی غیر قانونی ہوگی, اور اس طرح سے انہوں نے نئے ٹریبیونل کی نوٹیفیکیشن کو یا نئے ٹریبیونل کو بھی معطل کر دیا ہے. اب یہ نئی جو رسا کشی صرف ہم لوگ ہائی کورٹ کی سطح تک رپورٹ کرتے ہیں. ہم نے آج آپ کو یہ بھی بتایا کہ کس طرح سے ماتحت عدلیہ کے اندر سیاسی انجینئرنگ کے مقدمات کے لیے اپنی من پسند ججز کو لایا جاتا ہے, کیونکہ اسلام آباد کی ماتحت عدلیہ کے جو ججز ہیں انہوں نے اس قسم کی جو ہتھ کنڈے ہیں ان سے کرنے سے انکار کر دیا تھا. ویسے ہم مثال کے طور پر ججز کو لے سکتے ہیں, جج محمد عمران ہیں, جج فیضان گیلانی ہے, جج مرید عباس ہے, بیشتر کئی ججز ہیں. اب آپ خود دیکھ لیجیے 38 ججز اسلام آباد کی ماتحت عدلیہ میں, 8 اس وقت ڈیپوٹیشن پہ آئے تھے, انہیں ضم کر دیا گیا ہے, پرماننٹ کر دیا گیا ہے. کس قانون کے تحت کیا گیا کسی کو کچھ نہیں پتا, قانون ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. وہ 20 سے زائد ڈیپوٹیشن پہ آئے ہوئے ہیں, 28 تو یہ ہو گئے, 20 سے زائد, بلکہ اگر ہم گن لیں کہ ایگزیکٹلی ڈیپوٹیشن پہ کتنے آئے ہیں, یہ ہمارے پاس لسٹ ہے, جو یلو مارکنگ ہے وہ ڈیپوٹیشن پہ آئے ہوئے لوگ ہیں. میں گن کے آپ کے سامنے ابھی رکھتا ہوں. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, پہلے پیج پہ صرف 10 ہیں. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25, معذرت کے ساتھ 25 ڈیپوٹیشن پہ ہیں اور
6 से 7 गालिबन जो मैंने अभी बताए हैं वो क्या हैं? सिर्फ 14 मुस्तकिल जज हैं इस्लामाबाद की जुडिशरी में, मुबारक हो। और तब इनके अलावा स्पेशल जजेस हैं, जज ताहिर अब्बास सिप्रा स्पेशल जज, जज मोहम्मद जुल्करनैन स्पेशल जज, जज और वो भी डेपुटेशन से लाए गए फिर बाद में स्पेशल जज। एग्जैक्टली, स्पेशल जजेस, इन तमाम तर को स्पेशली नवाजा गया है जिनका हक है स्पेशल जज बनने का, जो इस्लामाबाद की मातहत अदलिया में काम कर रहे हैं। आपने कभी उनसे मुतालिक कोई स्कैंडल नहीं सुना, कभी आपने उनसे मुतालिक कोई ऐसी बात नहीं सुनी कि उन जजेस ने कोई ऐसा फैसला दिया हो जो नाकाबिले कबूल हो या जो मौजूदा नहीं। देखिए वो सर्व इस्लामाबाद का जो ओरिजिनली यहाँ के अदलिया के लोग हैं, फिर अगर उन तरक्कियाँ पानी हैं तो फिर उन्हें रियासत के फैसलों का साथ देना होगा। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 जज लगे ना एडिशनल, एक वकील साहब लगे जो माजी में उन्हीं के अपने थे, जी हाँ, और एक जज लगे जो डेपुटेशन पे केपी से आए थे। इस्लामाबाद की अदलिया से कोई जज नहीं लगा। इसका फ़र्क भी है वसीम, जो इस्लामाबाद की अदलिया होती है ना, जो यहाँ के मुस्तकिल जजेस होते हैं, उनके ऊपर होती है मुस्तकिल हाई कोर्ट। हाई कोर्ट उनके खिलाफ इंज़बाती कार्रवाइयाँ भी कर सकती है, हाई कोर्ट उनको बुला भी सकती है, हाई कोर्ट उनको सुपरवाइज करती है। जो डेपुटेशन पे आए जजेस होते हैं ना, उनको ये खौफ नहीं होता, क्योंकि उनको किसी भी वक्त उनके खिलाफ ज़्यादा से ज़्यादा एक्शन होता है, उनको वापस भेज दिया जाता है। वापस भेजते हैं तो उनके पेरेंट हाई कोर्ट्स के तहत तो उन्होंने नहीं किया होता कुछ भी, तो उनको खौफ नहीं होता पकड़े जाने का। वो जो बेखौफी है वो ये सब कुछ करवाती है, और जाहिर है कि उनको साथ में गारंटी दे के लाया जाता है कि उनके खिलाफ कुछ नहीं किया जाएगा। तो ये एक बारीक कार्रवाई है। ये इस्टेब्लिशमेंट ज़्यादा जजेस हैं जिनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं मौजूदा निज़ाम और मौजूदा निज़ाम के लगाए गए जस्टिस डोगर, लेकिन उनको वहीं पर मुश्किल में डाल रखा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन 5 जजेस ने, जिन्होंने ख़त भी लिखा, जो अपने हल्फ की पासदारी करते हुए किसी भी तरह झुक नहीं रहे, इनसे मैनेज नहीं हो रही है, उनके ऊपर ला करके इस किस्म के मजीद जजेस लगाए जा रहे हैं। लेकिन देखना है कि ये निज़ाम कब तक चलता है। मुझे और वसीम मलिक को दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़। अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिए।